अमेज़न बेचकर किस तरह पैसे कमाए जा सकते हैं, एक ईज़ी तरीका है। आप अमेज़न को बेचना शुरू करें और पैसा कमाना शुरू करें जिस तरह दूसरी दुनिया पैसा कमा रही है। इस वीडियो में बात करते हैं अमेज़न से कैसे पैसा कमाया जाता है और इसकी रियलिटी क्या है। आप देख रहे हैं अदनान भट्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आजकल आप बहुत सी वीडियोस देख रहे होंगे जिस पे वो कोर्स के नाम पे आपको अमेज़न से पैसा बेचना अमेज़न बेच के पैसा कमाना सिखाते हैं। अब इसकी रियलिटी क्या है? आप किस तरह अमेज़न से पैसा कमा सकते हैं और इसमें कितनी रियलिटी है? क्या वाक़ई आप इसमें डॉलर्स में पैसे कमा सकते हैं और थाउज़ेंड्स डॉलर्स में? इसकी रियलिटी पे बात करेंगे और दूसरा वो जो लोग आपको अमेज़न के नाम पे कोर्स बेच रहे हैं, उनकी रियलिटी पे भी बात करते हैं। मोस्टली लोग जो आपको अमेज़न पे काम करना सिखा रहे हैं, वो आपसे डॉलर चार्ज करते हैं। अगर अमेज़न में वाक़ई बहुत पैसा है, तो वो खुद अमेज़न से क्यों नहीं कमाते और आपको कोर्स बेच के खुद पैसा कमा रहे हैं, लेकिन खुद क्यों अमेज़न पे नहीं जा रहे? जब भी आप कोई सेशन फ्री सेशन अमेज़न का लेंगे या फिर आप कोई भी ऑनलाइन ऐसा ऑनलाइन सर्विसेज देखेंगे जो अमेज़न बेच रहे हैं, आपको वो पहले एक पूरा तरीका बताएंगे कि अमेज़न से उन्होंने इतने पैसे कमाए हैं या वो मंथली बेस पे इतने $1000 कमा रहे हैं। तो आप भी अगर अमेज़न को सीख लें तो आप भी थाउजेंड्स डॉलर्स में कमा सकते हैं, लेकिन वो आपको रियलिटी नहीं बताते। नंबर एक पे, अगर आपने अमेज़न से पैसा कमाना है, ये एक रियलिटी है, बहुत से लोग इससे पैसा कमा रहे हैं, लेकिन एक दूसरी तरफ लोगों ने बिज़नेस स्टार्ट किया हुआ है अमेज़न को बेचने का, अमेज़न कोर्स को सेल करने का। सपोज़ अगर कोई कोर्स $200 का बेच रहा है, कुछ दिरहम में जाएँ तो 1000 दिरहम का बेच रहा है, उससे सपोज़ अगर वो मंथ के 30 लोगों को या 20 लोगों को सिखाते हैं, तो वो 20,000 दिरहम निकाल लेते हैं। इसी वजह से वो खुद अमेज़न पे कम कमा रहे हैं और अमेज़न कोर्स को बेच के ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। जब भी आपने कोई भी अमेज़न का प्लान करना है, वहाँ पे आपने अगर सेल करना चाह रहे हैं कोई भी आइटम, तो आप ना कोई कोर्स ख़रीदें, ना इस चक्कर में जाएँ, ना ही अपने पैसे इधर इन्वेस्ट करें। सबसे ईज़ी तरीका है, आप अमेज़न की यूनिवर्सिटी है वहाँ से सीख सकते हैं। उसके बाद आप यूट्यूब पे बहुत सी फ्री वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, जिससे आप उन वीडियोज़ को देखते हुए स्टार्ट कर सकते हैं अमेज़न और पैसा बनाना शुरू कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। उसकी रीज़न ये है कि आप जब वो वीडियोज़ को देखेंगे, फिर भी आपको कुछ ऐसी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा जो प्रैक्टिकली जब आप अमेज़न पे अ अ, सेल करना स्टार्ट करेंगे, अपनी प्रोडक्ट को लॉन्च करेंगे, सबसे पहले तो आप अपनी प्रोडक्ट देखेंगे आपने कौन-सी सेल करनी है, कौन-सी बेस्ट आइटम है जो इस वक़्त के लिहाज से सेल की जा सकती है। अमेज़न पे डिफरेंट किस्म की आइटम्स हैं, जिसमें कुछ आइटम ऐसी हैं जो सीज़नल हैं। सीज़नल आइटम आपको उतनी देर फ़ायदा देंगी जब तक उसका सीज़न है। कुछ आइटम्स ऐसी हैं जो आप किसी भी टाइम थ्रू आउट द ईयर सेल आउट कर सकते हैं। सबसे पहले आपने वो प्रोडक्ट ढूँढनी है, वो आप कैसे ढूँढ सकते हैं? बेस्ट सेलर में जाके अमेज़न में वहाँ से देख सकते हैं। मेरा इस वीडियो का मेन मकसद है कि अगर कोई आदमी अमेज़न से इतने पैसे कमा रहा है, जो कि बहुत से लोग कमा भी रहे हैं, वो फिर कोर्स क्यों बेच रहे हैं? देखें, कोर्स वही ज़्यादा लोग बेच रहे हैं जो अमेज़न पे या तो खुद कमा नहीं रहे या इतना ज़्यादा नहीं कमा रहे, तो उन्होंने अपने पैसे का ज़रिया ये बनाया है कि वो अमेज़न खुद सेल करना छोड़ के या बहुत कम उस पे वो सेल करते हैं, वो दूसरी तरफ लोगों को अमेज़न की तरफ ला के अपना कोर्स बेच के उससे ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। इसलिए उनका मेन बिज़नेस अमेज़न पे सेल करना नहीं, अमेज़न का कोर्स सेल करना है। तो इन लोगों से आप थोड़ा अवॉइड करिए। अगर आपको कोई चीज़ सीखनी है तो आप ईज़िली गूगल पे जाके, अमेज़न की यूनिवर्सिटी पे जाके या फिर आप यूट्यूब से हेल्प लेते हुए उसको स्टार्ट कर सकते हैं। नो डाउट जब आप कोई भी चीज़ स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट में आपको नई चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी जिनकी आपको डिफ़िकल्टी होगी। कुछ आपको गूगल से हेल्प मिलेगी, कुछ यूट्यूब वीडियो से, कुछ आपको थोड़ा लॉस करके कई चीज़ों की आपकी समझ नहीं आएगी, प्रोडक्ट की सेल क्यों नहीं हो रही, रिटर्न क्यों आ रही हैं, ये सारी चीज़ें आप वक़्त के साथ सीखना शुरू कर देंगे। कोई भी ऐसा मैंने अभी तक नहीं देखा जिसने अमेज़न का कोर्स किया हो और उसको कोई डिफ़िकल्टी फ़ेस ना आई हो। उनको भी उन डिफ़िकल्टी से गुज़रना पड़ता है। तो इससे बेहतर ये है कि आप फ्रीली हेल्प लेके ऑनलाइन तो अपना बिज़नेस खुद स्टार्ट करें ताकि आपको फ़ायदा हो। अमेज़न का बिज़नेस एक अच्छा है, लेकिन
یہ جو لوگ کورس بیچ رہے ہیں آپ کو امیزون کے نام سے، ان سے بچ کے رہیں، اور آپ صرف اپنا کنسنٹریٹ امیزون کی پروڈکٹ پہ، اس کو کس طرح سٹارٹ کرنا ہے اس پہ کریں، اور لیگلی آپ امیزون کی یونیورسٹی سے فریلی سیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو لوگ آپ کو امیزون کے نام پہ امیزون کا کورس بیچ کے خود پیسے بنا رہے ہیں، ان کا مین بزنس کورس کو سیل کرنا ہے، نہ کہ امیزون پہ سیل کرنا ہے۔ میرا ان سے ایک ہی اختلاف ہے، اگر کوئی بزنس مین اتنے پیسے کما رہا ہے تو اس کو اس سائڈ پہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ کبھی آپ نے کوئی بزنس مین دیکھا ہے جو امیزون سے بہت زیادہ پیسے کما رہا ہو، یا کسی بھی بزنس میں، اور وہ آ جائے لوگوں کو سکھانے کے لیے آئیں آپ مجھے فیس دیں اور سیکھیں؟ نہیں، یہ تبھی ہوتا ہے جب وہ اپنے مین بزنس سے پیسہ نہیں کما رہے، تو اس کے لیے وہ دوسرے لوگوں میں ایک ہائپ کریٹ کرتے ہیں اس بزنس کی، آن لائن ٹرینڈنگ ویڈیو اپنی ڈال کے کہ آپ آئیں ان سے سیکھیں۔ سپوز اگر کوئی آدمی 20 لوگوں کو بھی منتھلی بیس پہ سکھا رہا ہے تو وہ 20,000 اگر ڈالر میں ہے تو دیکھیں کتنے ڈالر بنا رہا ہے۔ اگر 200 بھی اس نے ممبرشپ رکھی ہو، اور وہ آپ کو ویک میں 4 سے 5 سیشن دیں گے، اس کے بارے میں بتائیں گے، اس کے بعد کریں آپ خود کرنا، پھر بھی آپ نے ادھر ہے تو وہی آپ پیسہ بچا کے آپ اسی پیسے کو انویسٹ کر کے، اس میں اگر تھوڑا لاس ہوتا ہے پروفٹ ہوتا ہے، لیکن آپ سیکھ رہے ہیں، پریکٹیکلی سیکھ رہے ہیں، تو آپ پریکٹیکل سیکھنے کی طرف جائیں، ان سے بچیں۔ یہ صرف آپ کو امیزون سکھانے کے نام سے آپ کا پیسہ لیں گے۔ کبھی بھی آپ کو نہیں نظر آئے گا کہ امیزون یہ کہہ رہا ہو کہ آپ عوام کے پاس یا لوگوں کے پاس جائیں سیکھنے کے لیے۔ وہ آپ کو بتائیں گے اگر امیزون سیکھنا ہے، آپ سیل کرنا چاہتے ہیں، تو ہماری امیزون پہ یونیورسٹی، آپ امیزون کی ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پہ جا کے آپ سیکھ سکتے ہیں۔ تو اپنے پیسوں کو بچائیں، اسی پیسوں سے آپ انویسٹ کریں، کچھ پروفٹ آئے گا، کچھ لاس آئے گا، لیکن آپ سیکھ جائیں گے کہ کس طرح آپ نے چیزوں کو لے کے چلنا ہے۔ ایک دوسری کیٹیگری آتی ہے جس کو آپ جو انویسٹرز ہیں، ہاں وہ کوئی وی اے ورچوئل اسسٹنٹ ہائر کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی ایک کرائٹیریا آپ نے دیکھنا، یہ نہ کہ وہ آپ کی ساری انویسٹمنٹ لگا کے آپ کو ادھر سٹک کر کے کہ جی اب تو سیل ہی نہیں ہو رہی پروڈکٹ۔ تو کچھ ایسے کیسز بھی آئے ہیں جس کے بعد وہ پھر ورچوئل اسسٹنٹ اور انویسٹر کے اندر معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر وہ اتنے ہی قابل ہیں، ٹھیک ہے پرائیویٹ لیبل پہ بہت زیادہ پیسہ لگتا ہے تو وہ می ٹو میں جا سکتے ہیں، جس کو ہول سیل کہتے ہیں، اس میں اتنا نہیں لگتا۔ وہ ورچوئل اسسٹنٹ اپنا کیوں نہیں کرنے جاتے، جبکہ آپ کوئی بھی فری سیشن لیں یا آپ پیڈ سیشن لیں، اس میں بتاتے ہیں کہ آپ یہ 2000 درہم سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں، 3000 سے بھی کر سکتے ہیں، 1000 سے بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہ ورچوئل اسسٹنٹ کسی کو سروسز دینے کے بجائے خود کیوں نہیں اتنا پیسہ کما لیتے کہ وہ اپنا بزنس کھڑا کریں؟ دیکھیں ہر چیز میں ایک ٹائم لگتا ہے، ود ان اے ڈے نہیں ہوتی، اسی لیے آپ اپنے پیسے بچائیں۔ اگر آپ کو کچھ سیکھنا ہے تو آپ آن لائن ہیلپ لیں، یا اگر آپ کو کوئی دوست کر رہا ہے اس سے لیں۔ اپنے پیسے ان کورس بیچنے والوں پہ مت انویسٹ کریں، یہ آپ کے اسی پیسوں سے امیزون پہ تو سیل اتنا نہیں کر رہے، لیکن آپ کو سیل کر کے کورس زیادہ پیسہ کما رہے ہیں۔ ان کا مین بزنس کورس سیل کرنا، نہ وہ یہ کلیئرلی کہتے ہیں کہ ہمارا ایک انسٹیٹیوٹ ہے، یہاں تو کہیں ہم انسٹیٹیوٹ ہے، ہم یہ کورس کی فیسلٹی دیتے ہیں، پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، یہ تو الاؤ ہے۔ وہ آپ کو کیا کہتے ہیں جی ہم سیل کر رہے ہیں، ہم سے سیکھے۔ بیسکلی ان کا مین بزنس آپ کو کورس سیل کر کے آپ سے پیسہ کمانا ہے۔ اگر یہ بند ہو جائے تو ان کی مین سیل امیزون کی اتنی نہیں ہے، ورنہ وہ اس چکر میں نہیں آئے۔ تو آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں، تبھی آپ امیزون میں جائیں اور اپنے پیسوں کو کسی کے ہاتھ میں نہ دیں جو کہ ویسٹ ہوں۔ آپ وہی خود سیکھیں، اگر کچھ لاس ہوگا تو آپ کو سیکھنے کو ملے گا۔ امید ہے کہ آپ ویڈیو میں یہ چیزیں کلیئر ہو گئی۔ یہ جو امیزون بیچتے ہیں، امیزون پر نہیں بیچتے، امیزون کو بیچ کے آپ لوگوں کی جیب سے پیسہ نکلوا رہے ہیں، ان سے بچیے اور اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔